बहुत सी ट्रॉफियाँ हम दोनों ने मिलकर हासिल की। हमारा शुमार तरक्की पसंद मुकर्रीन की सफ में हुआ करता था और हम मुबाहिसों को तरक्की पसंद तहरीक के मीडियम के तौर पर इस्तेमाल किया करते थे और अक्सर लोग हम जैसे मुकर्रीन के लिए ऐसी करारदातें ऐवान में लेकर आते थे कि हमारी फिक्र को पाबजौला कर दिया जाए। कभी ये एक साजिशी टोला था, कभी हमें उलझाते थे ये कहकर कि हुस्न फितना है, कभी कह देते थे कि वजूदे जन से है तस्वीर कायनात में रंग, लेकिन मुझे और ज़ुलेखा को करारदातों को ट्विस्ट करना आता था और हम किसी न किसी तरह मकसदियत की तरफ करारदात को लेकर आया करते थे और लोग ये कहा करते थे कहीं की पूछिए कहती है खाली। यूसुफ भाई ने अपनी किताब में ये लिखा है कि उन्होंने ज़ुलेखा को देखा और जब नाम सुना तो ख्याल आया कि वो कहानी जो मिस्र में नामुकम्मल रह गई थी उसे क्यों ना शहर कराची जो रोशनियों का शहर कहा जाता है उसमें तकमील तक पहुंचाए। लेकिन मुझे यूसुफ भाई से थोड़ा सा इख्तिलाफ। मैं ये समझती हूँ कि ये नाम का मिलाप नहीं था, ये तरक्की पसंद सोच का मिलाप था, ये तरक्की पसंद फिक्र का मिलाप था, ये दो ज़हीन ज़हनों का मिलाप था। आपकी किताब दिलदारे नज़र की शबनम, इसको मैंने पढ़ा। सबसे पहले तो मैं आपको मुबारकबाद पेश करती हूँ कि आपने ये किताब तरतीब दी। मेरे ख्याल में ज़ुलेखा भी किसानों, मजदूरों और मजलूमों की बातें किया करती। ये वो ज़माना था तालिबान का। और इनकी किताब पढ़ने के बाद मुझे एहसास हुआ कि यूसुफ भाई भी जागीरदारों, सरमायादारों और लुटेरों से बरसरे पैकार नजर आए। ज़ुलेखा भी एक मिसाली दुनिया के ख्वाब देखा करती थी और मैंने महसूस किया कि यूसुफ भाई को भी एक ऐसी ही मिसाली दुनिया की तलाश है। ज़ुलेखा भी इंसान को सिर्फ और सिर्फ औलाद आदम गिरदाना करती थी और यूसुफ भी इंसान को नस्ल व रंग, फिरका व मजहब से बालातर समझते हैं। ज़ुलेखा भी कहा करती थी कि ये अहद शऊर नौ है, तकदीर अमने आलम है, गंजी नए तरफ है। ज़ुलेखा भी कहा करती थी कि बेजान मशीनों में जिंदगी दौड़ाने वाला मजदूर जो कल खुद तक जिंदगी से महरूम था आज जाग उठा है, बेदार हो गया है। और इनकी किताब पढ़ने के बाद मुझे मालूम हुआ कि यूसुफ भी अपनी किताब और अपनी नज़म प्रोलतारी में मजदूर को इस तरह से जगाते हैं कि रक्स करती मशीनों का घुंघरू था मैं, रक्स करती मशीनों का घुंघरू था मैं और दौड़ते वक्त की पाँव की धूल था। आपकी राहतें सब मेरे दम से थी और आपकी सब मिलों में मेरा खून था। और जब यूसुफ का मजदूर बेकार होता है, जब यूसुफ मेहनतकश को जगा देते हैं, झंझोड़ देते हैं, तो फिर क्या खूब कहते हैं कि रक्स करती मशीनों पे काबिज था मैं और दौड़ते वक्त की बात हाथों में थी। दोस्तों, यूसुफ भाई का मजमुआ पढ़ने के बाद मैं ये हरगिज़ नहीं कहूँगी कि शेरों के इंतखाब ने रुस्वा किया है, बल्कि मैं यूँ कहूँगी कि शेरों के इंतखाब ने पहचान दी है। जब हवा की बेटी सिसकती बिलकती पाई, जब हवा की बेटी पर मजालिम होते देखे, तो अगले जन्म मुझे बिटिया न कीजो, दुख्तरे मरियम और मुकरबा जैसी नज़में सुपुर्द कलम हो गई। और जब इंसान को इस्तिसाली माशरे में जकड़ा हुआ पाया, जब इंसान पर मजालिम होते देखे, तो शांति, प्रोलतारी, डुबोया मुझको फिरकों ने जैसी नज़में लिख डाली, अपने देश की याद में तड़पाया और नाहक खून वतन में बहता देखा तो वतन की तकलीफ का बाइस बने। और ए निगारे वतन तू सलामत रहे के जज्बे से सरशार होकर मिट्टी का कर्ज उतारने के लिए आज भी बेचैन नजर आती है। उनकी शायरी
अपने अहद की अक्कासी है, और जब तक हक व बातिल के दरमियान महाजाराई जारी रहेगी, यूसुफ भाई का कलमी जिहाद भी जारी रहेगा। आखिर में दुआया कलमात के साथ रुखसत चाहूँगी कि अल्लाह करे ज़ोरे कलम और ज़िंदगी। थैंक यू। बहुत बहुत शुक्रिया सीमा साहिबा, ये इजहार ख्याल के लिए रिश्वट से तशरीफ लाई थी। मैं जिस साहब को दावत दे रहा हूँ, आप इनको जानते हैं, ये बहुत ही अरबाब शुमाली अमेरिका ज़ौक़ अरबाब में ये जो है रह चुके हैं, और उन्होंने बाकायदगी से बहुत सी अदबी महफिलें मुनक़्क़िद कराई हैं, और इस शहर में कई मुशायरे भी करवा चुके हैं। मैं दावत दूंगा जनाब किफ़ायत रहमानी साहब को कि तशरीफ़ लाएँ और इज़हार ख्याल करें। जनाब किफ़ायत रहमानी साहब। मेरी राशि मुलाकात यूसुफ राहत साहब से 7 साल पहले हुई। इस दौरान में मुझे अक्सर उनका कलाम सुनने का मौका मिला। बाग ज़ौक़ी महफिलों में वो हमेशा शामिल होते रहे, ख़ास तौर पे हमारे शज़बानी मुशायरों में। अच्छा, उनका कलाम अक्सर सुनने का मौका मिला। यहाँ तक मैंने देखा है, सुना है, वो कौमी मामला, कौमी मज़ामीन, कौमी मौज़ूआत और सोशल मौज़ूआत पर अपनी शायरी करते हैं। जैसे अभी दूसरी साहिबा ने फरमाया है कि उनकी एक नज़म अगले जन्म मुझे बिटिया ही दो, हालांकि उन्होंने तरमीम के साथ उसको कहा है। इनके जज्बात की बेहद कदर करता हूँ। हमारे शफ़ाई मुशायरों में शमूलियत से पहले मैं मुख्तलिफ शुरा से पूछा करता था कि आपका कौन सा कलाम शायर हुआ है, तो इनके बारे में हमेशा मैं लिखा करता था। नाज़िम या नाज़िमा को इनका तारफ़ कराने के लिए, सब शुरा का तारफ़ कराने के लिए इसके बारे में मैं लिखा करता था कि कलाम की इशाअत ज़ेर गौर है। तो वो इशाअत अब पूरी हो रही है। मैं जनाब यूसुफ राहत साहब को बेहद बेहद मुबारकबाद देता हूँ। उनकी इस किताब की इशाअत पर मुझे निहायत खुशी है कि उन्होंने इस पहले दीवान को, पहले मजमूए को छुपवाया है, और मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह करे ज़ोर कलम और शुक्रिया किफ़ायत रहमानी साहब। अब मैं जिस खातून को बुला रहा हूँ दावत इज़हार ख्याल के लिए, वो ना तो कोई शायर है और ना कोई मुसन्निफ़। ये साइंस की स्टूडेंट है और साइंस की उस्ताद भी है, लेकिन अदबी ज़ौक़ इनमें इतना ज़्यादा है कि इन्होंने जब ये यूनिवर्सिटी ऑफ कराची अलमनाई की प्रेसिडेंट बनी तो इन्होंने एक शाम मुनक़्क़िद कराई जिसका नाम था शाम गालिब, जो बहुत ही शान से मनाई गई। मैं दावत दूंगा डॉक्टर सजा काजी को कि वो तशरीफ़ लाएँ और यूसुफ राहत की किताब को मुदस्सर बनाएँ।
जनाब यूसुफ राहत की किताब दिलदार लड़की शबनम की रुनुमाई पर मुझसे ख्वाहिश जाहिर की कि मैं भी कुछ उनकी इस काविश पर कुछ कहूँ, इसलिए मैं हाजिर हूँ। पहले तो मैं थोड़ा सा ये कहना चाहूँगी कि जो इनकी शादी हुई है तो जुलेखा उस वक्त मैं कॉलेज में पढ़ाती थी, तो ये डिबेट में बहुत अच्छी डिबेटर थी, बेस्ट डिबेटर थी उस वक्त कराची की। तो ये तकरीर कर रही थी जब इन्होंने कहीं देखा और उसी वक्त से फिर लोगों का सिलसिला जारी तो मुझे नहीं मालूम था, कि इनकी शादी हो गई है क्या, क्योंकि ये फिर वहाँ से गायब हो गई। मैं कॉलेज में वहाँ तक पढ़ाती रही और उसके बाद फिर यहाँ पर आके मुलाकात हुई तो मुझे पता लगा जुलेखा यूसुफ। तो मैंने कहा ये असली नाम है कि ये ऐसी सेलेक्टेड है तो पेश किया है, कहे नहीं ये असली नाम है मेरे हस्बैंड का नाम यूसुफ राहत है। तो इस तरह से मुलाकात हुई और अभी तक जारी है। लेकिन कॉलेज में डिबेट के इनाम लेने का इनका ये हाल था कि इतनी ट्रॉफीज आ गई थी, इतनी यानी जहाँ जाती थी वहाँ पहला इनाम आता था। तो कराची के किसी भी कॉलेज में कहीं भी अगर ये जाती थी, फिल्मबदी हो चाहे वो वैसी तकरीर हो, हमेशा इनाम पहला ही लाती थी और यूनियन की प्रेसिडेंट थी। तो अब मैं यूसुफ राहत साहब की किताब के बारे में कहूँगी, लेकिन आज मैं ये देख रही हूँ कि उर्दू ज़बान और अदब के दानिश्वरों और अजीम सुकूत यहाँ मौजूद है। मुझे यकीन है कि आज जो भी तजिया होगा वो यूसुफ राहत के लिए तक़वियत का बाइस होगा और आइंदा अपनी तकलीफ में वो मज़ीद बुलंदियों पर पहुँचे। मैं यूसुफ राहत को उनकी इस किताब की रुनुमाई पर मुबारकबाद देती हूँ। उनकी शायरी उनकी किताब मैंने पढ़ी, मुझे इन्होंने तोहफे में दी थी, तो ज़्यादा तफसील से पढ़ने का मौका नहीं मिला था, तो मैंने 1-2 दिन पहले से शुरू की थी। फिर तो उनकी शायरी में मैंने देखा कि फिक्र, सोच और हकीकत बंदी से भरपूर है। मजलूम चाहे कोई भी हो, दोस्त या दुश्मन, वो उसके हो जाते हैं और जो भी जैसा भी हो, अगर मजलूम है तो वो उनकी फिक्र के दायरे में शामिल हो जाता है और उनके जज्बात अशार की शक्ल में रुनुमा होते हैं और ढल जाते हैं। अगर जमाने को सूफी और यूसुफ साहब चाहते थे तो मैं थोड़ा सा इनकी किताब से मैंने 2-4 अशार नज़ीम से तो आपको सुना, लेकिन ये कि आप लोग बहुत काबिल और मुझे ज़रा अजीब सा लगा। मैंने आज़ादी से चुना है, टाइम है आज़ादी का इन्होंने लिखा है, नज़र ज़रा लंबी है और चूँकि टाइम नहीं है तो मैं पूरी चाहती थी सोच के तो ये है, लेकिन ये कि जागती आज़ादी के लिए पहली नज़र इत्तेफाक से जागती आँख ने ख्वाब देखा तो हम चल पड़े उसकी ताबीर की खोज में, सर पे बांधे कफन जा बकफ सबके सब एक तसव्वुर की तस्वीर की खोज, दिल को पत्थर बनाए हुए माए भी ए वतन अपने बेटों की हिम्मत बढ़ाती रही और बहनों ने सोचा कि भाई का खून तेरी खातिर बहेगा तो कुछ हम नहीं। माँ की आंखों पे तारे तो बहनों के भाई दुलारे चले, चल पड़े अपनी तस्वीर की खोज में, कितने बेघर हुए कितने जांच ले गए, तेरी खातिर गई थी ते जी मर गए। तो बाकी तो आप लोग पढ़ लीजिएगा बेहद में, मैं थोड़ा सा आखिर का
गया, दौर जो हम पे भारी था वो कट गया। फिर मुगन्नी ने तेरे तराने उन्हें और हम उन तरानों को गाते रहे। तेरे परचम तले मुत्तहिद होके हम शम्मे उम्मीद के लिए जलाते रहे, मुस्कुराते रहे। फिर न जाने कहाँ से चली आनियाँ, जितनी शम्में जली थी वो सब बुझ गई। जो बसाई थी जन्नत उजड़ने लगी, धूप चढ़ने लगी। जिस तरफ देखिए चोर बाजार था, जिस तरफ चाहिए जाइए रिश्वतें आम थी। बुग़्ज़ व कीना रवा नफ़रतें आम थी, दुनियादारी के सैलाब में बह गए। हम तो इंसान बस नाम के रह गए। माँ के सर की रिदा सब परचम फिरा, कौम के हाल पर सरनगू हो गया। हम जो मिल्लत है कल आज अफराद हैं, थे कभी सुर्ख आज बर्बाद हैं। गर्दनों में लिए नफ्स नफ्सी का दौर, तन पे चलते हैं गोया के आज़ाद हैं। हमें भटके हुए है निगारे वाले, हमसे छूटा है इंसानियत का चलन। नफ्स की खोख ख्वाहिशों के गुलाम और हम नफरतों के गुलाम। ज़ाती कैद से जब निकल आएंगे तभी मिलके अखुवत के गुण गाएंगे। सामीन और नाज़रीन में आज सोसाइटी ऑफ उर्दू लिटरेचर के जनाब अबू हसन नकवी साहब भी तशरीफ़ रखते हैं। मैं तो शुक्रिया नकवी साहब तशरीफ़ लाने का। और उसके बाद हमारे नेक्स्ट मेहमान हैं जनाब इमरान उस्मानी साहब, प्रीमियर कॉलेज में सदर रह चुके हैं। तो 2 मिनट, बात जो मुख्तसर नहीं होती मुख्तसर नहीं होती। भाई कहते हैं मुझे अजीब लग रहा है, इसलिए कि मेरे उस्ताद मेरे कॉलेज में हम यहाँ से शुरू करूँगा कि अजब मिजाज है हम इंतहा पसंदों का। गुनाहगार न होते तो खासा हो। भारत जुलेखा बहन यहाँ मौजूद है। जब सलमा समन का नाम आता है तो उससे पहले जुलेखा भाभी का नाम आता है, और जब जुलेखा वाहिद होती है तो वाहिद ही रहती है, इसलिए कि यूसुफ भी वाहिद, और ये वाहिद कभी जमा नहीं होता। इसमें जितनी जमा करते जाएंगे ये सारे वाहिद। मेरे मोहतरम, क्योंकि मुझे 2 मिनट के लिए कहा गया है, सर सैयद मेरे करीब था, अब्दुल्ला कुछ दूर, मलका भी यहाँ ही हुई है, जाफरी भी हैं जी। जब मलका हूँ तो शहनशाह हैं। तो बस मैं आपसे इजाज़त मैं सिर्फ डायरेक्ट बैठे हैं, मुझे जरूरत है, मैं डायरेक्ट नज़्म करूँगा। अपने मोहतरम उस्ताद हैं, भाई हैं, शौकत रही कॉलेज आज भी याद आता है। बात दर्द पर हो गए, चेहरे पर माहौल साल की गर्द आ गई, लेकिन असातिज़ा को आज भी नहीं बोला। खान साहब, अस्करी साहब, फिर जामिया कराची, और यूँ ये सफ़र तय होते होते हमें धकेल कर यहाँ ले आए। तो जैसा कि मुझे 2 मिनट की और इजाज़त मिली, मैं बहुत शुक्रगुजार राहत भाई के लिए कि सभा में आप बोलिए, माइक करीब कर लीजिए, कर लीजिए जी, शुरू से फिर बोलिए। ऐसा ना हो कि मेरा पिछला दामन इसके शक्ति के पास, तो मैं ये कहने को इजाज़त चाहूँगा कि सभा जो राह में दुश्मन मिले तो फरमाना, सभा जो राह में दुश्मन मिले तो फरमाना कि ये तो कुछ न किया, हो सके तो और करे।
صبا جو راہ میں دشمن ملے تو فرمانا یہ تو کچھ نہ کیا، ہو سکے تو اور کرے، اور اپنے دشتے لہو رنگ پر نظر ڈالے اور اپنے دعوی معصومیت پہ غور کرے۔ اور حدیث ہے کہ اصولاً گناہ گار نہ ہو، گناہ گار گھر سنبھالنے والا، اور خود اپنی آپ کے شہری پر نظر رکھے، ہماری آنکھوں سے کاٹے نکالنے والے ہمارے نام سے سلام۔ انہوں نے عثمانی صاحب نے وہ استاد کہا ہے، وہ ناصر کا ایک شعر ہے کہ شبہ ناصف نہیں کچھ میر کی استادی میں، شبہ ناصف نہیں کچھ میر کی استادی میں، آپ بے بہرہ ہیں جو معتقد میر نہیں۔ اس کے ہمارے میرے نیکسٹ مہمان ہیں جناب آپ کے جانے پہچانے بہت ہی معزز جناب معظم صدیقی صاحب۔ آپ نے ایم اے اور پی ایچ ڈی یونیورسٹی آف کیلیفورنیا برکلے سے کیا ہے 1984 میں، وائس آف امریکہ میں ملازمت کی، اور ایز اے بحیثیت ڈائریکٹر ایشین سروسز یہ 2006 میں غالباً یہ ریٹائر ہوئے۔ میں بہت عزت و احترام سے دعوت دوں گا جناب معظم صدیقی صاحب کو۔ میں نے سنا نہیں، اگر آپ آواز بلند ارشاد فرمائیں تو شاید جواب دے پاؤں۔ جناب صدر اور مہمان شورا، اور میں سب سے پہلے جناب یوسف راحت کو مبارکباد دینے کی بجائے زلیخا یوسف کو مبارکباد دوں گا، کیونکہ جیسے کہتے ہیں کہ ایک کامیاب عورت کے پیچھے ہمیشہ ایک کامیاب مرد کے پیچھے اسی طرح ایک کامیاب شاعر کے پیچھے یقیناً ایک عورت کا ہاتھ ہونا لازمی ہے۔ اور یوسف اور زلیخا، جو پہلے یوسف اور زلیخا تھے، ان کا پہلا جنم 5000 سال پہلے ہوا تھا، اور آج کے جو یوسف اور زلیخا ہیں 5000 سال بعد وہ کراچی میں رونما ہوئے۔ تو اس میں رول ریورسل کی بات ہے۔ پہلی زلیخا جو ہے اس نے عاشق کا کردار ادا کیا تھا، اور یوسف جو تھے وہ کرشن جی کی طرح معشوق تھے، اور معشوق جیسا کہ آپ جانتے ہیں ہمیشہ بے اعتنائی برتتا ہے۔ تو اب کہ یہ ہوا کہ یوسف جو ہے وہ عاشق بن کے آیا اور زلیخا معشوق بن گئی۔ جی یہ صحیح نہیں ہے۔ آپ زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ جب میری نظر دلدار نظر کی شبنم پر پڑی تو اس کی جو وجہ تسمیہ ہے وہ تو میں نے بھی اس نظم سے اس کا علم مجھے ہو گیا تھا، لیکن میرے ذہن میں کیونکہ شبنم کا جو میٹافر ہے، جو محاورہ ہے، وہ غالب اور اقبال دونوں نے استعمال کیا ہے۔ آپ کو غالب کا وہ شعر یاد ہوگا کہ پرتوے پھور سے ہے شبنم کو فنا کی تعلیم، میں بھی ہوں کہ ایک عنایت کی نظر ہونے، تو اس میں عاشق جو ہے وہ اپنے آپ کو فنا کر دیتا ہے عشق کے راستے میں، معشوق کی تلاش میں۔ لیکن اقبال کا جو تصور ہے اس میں شبنم جو ہے وہ فنا کی علامت نہیں بلکہ بقا کی علامت بنتی ہے۔ شبنم جو پہلا اپنا مرحلہ طے کرتی ہے سورج کی شعاؤں میں، وہ بظاہر فنا ہو جاتی ہے، لیکن سورج کی شخصیت میں وہ مدغم تو ہوتی ہے لیکن بقا کی حیثیت سے قائم رہتی ہے۔ تو یہ بنیادی فرق میں نے سوچا کہ آپ کے گوش گزار کر دوں، اور یوسف راحت کی شاعری سمجھنے کے لیے چند باتیں عرض کر دوں کہ ان کی شاعری بہت آسان، اس معنی میں بہت آسان ہے کہ اس کو اردو والے اور ہندی والے دونوں آسانی کے ساتھ سمجھ سکتے ہیں،
اور اس میں کوئی مشکل الفاظ بھی نہیں ہے اور خاص طور سے اضافتوں کی بھرمار بھی نہیں ہے۔ اضافت ایسی چیز ہے جس سے مکمل احتراز ناممکن ہے، تو اس حد تک یوسف راحت کی شاعری میں آپ کو اضافتی ترکیبیں ملیں گی، لیکن عام طور پر وہ اضافت سے احتراز کرتے ہیں اور بہت ہی حسین اور خوبصورت ہندی الفاظ آپ کو ان کی شاعری میں ملیں گے، جو کہ آسان شاعری کے لیے لازمی اور ضروری چیز ہے۔ اور ان کا جو بنیادی پیغام ہے وہ انسانیت، پیار، محبت اور خاص طور سے جنوبی ایشیا کے جو عوام ہیں، ہندوستان اور پاکستان کے، ان دونوں کا آپس میں میل ملاپ، اتحاد اور باہم شیر و شکر کی طرح رہنے کی تمنا، حسرت اور دعا، یہ ان کی شاعری کے بیشتر موضوعات ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جیسا کہ ہر کامیاب شاعر اپنی شاعری میں اندرونی احساسات اور خواہشات اور تمناؤں کا اظہار کرتا ہے، وہ بھی آپ کو ملیں گے۔ اور میں یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ یوسف راحت نے کئی برس تک، کیونکہ ان کی ایک شاگرد ابھی مجھ سے پہلے یہاں آ چکے ہیں اور انہوں نے اپنے استاد کو خراج تحسین پیش کیا ہے، تو انہوں نے کوئی 20-25 برس تک تعلیم و تدریس کا کام انجام دیا اور انہوں نے انگریزی ادب میں MA کیا تھا۔ اور ان کے ایک استاد جن کا یہ ذکر کرتے ہیں اور جن کو شاعر بنانے میں، یوسف راحت کو شاعر بنانے میں جناب نجم صدیقی نے بہت بڑا کردار ادا کیا۔ اس کے بعد یہ شیکسپیئر، شیلی اور کیٹس اور بائرن کو پڑھنے کے ساتھ ساتھ پھر یہ، کیونکہ ان کا جو ننیال ہے، مادری زبان ان کی اردو نہیں ہے، اردو ان کی پدری زبان ہے اور وہ بھی دکنی لہجے کی اردو۔ اور یہ کہتے ہیں کہ نجم صدیقی نے دکنی لہجے کے اردو بولنے والے کو لکھنوی لہجے کی اردو شاعری کرنے پر نہ صرف آمادہ کیا بلکہ بہت کامیاب تجربہ ثابت ہوا۔ انہوں نے کہا ہے کہ اس شاعری کے لہجے کو جب آپ یہ کتاب پڑھیں گے تب آپ اس کی جو ہے عزت افزائی کریں گے، اس کی تاریخ کو توثیق کریں گے۔ اور اس کے بعد انہوں نے یونیورسٹی آف ایسیکس سے لسانیات میں ماسٹر کی ڈگری کی اور لسانیات کا علم حاصل کرنے کے بعد، جو کہ شاعری کے لیے بہت ضروری ہے، تو ان کو کامیاب شاعر بننے میں اس چیز نے اور ان کی مدد کی۔ تو میرے خیال میں نے آپ کا کافی وقت لے لیا اور میں نے سوچا کہ بجائے اس کے ان کی کتاب میں سے کچھ اشعار یا ان پر تبصرہ کروں، تو میں نے سوچا کہ کچھ ایسے پہلوؤں کو اجاگر کروں جن کو جاننے کے بعد شاید آپ کو ان کی شاعری کو سمجھنے میں کچھ مدد ملے گی۔ شکریہ۔ شکریہ بہت بہت موضوع صدیق صاحب۔ اب اس سے پہلے کہ میں اپنے اظہار خیال جو ہمارا پہلا حصہ ہے پروگرام کا کہ آخری مہمان رئیس وارثی کو دعوت دوں، میں کچھ لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ ویسے تو بات تو سچ ہے، سب سے پہلے تو میں اپنی اہلیہ کا شکریہ ادا کروں گا کہ کہا کرنے کے لیے تو انہوں نے کافی ربط، جب میں فون کر رہا تھا انہوں نے کافی ضبط اور تحمل کا مظاہرہ فرمایا میرے ساتھ۔ اس کے بعد جناب محمد سعید حسن صاحب اور ان کی اہلیہ، خاص طور پہ سعید حسن صاحبہ نے ہمارے ساتھ بہت کوآپریٹ کیا۔ جناب محمد زبیر اور ان کی اہلیہ نسرین زبیر صاحبہ نے بہت ہمارے ساتھ کوآپریٹ کیا۔ اور اس کے ساتھ ہی جن کا نام لے رہا ہوں، ان کو بلا رہا ہوں، رئیس وارثی کا نام میں نے لے دیا۔ میرا خیال ہے میں اپنے آپ کو اس قابل نہیں سمجھتا کہ ان کا کوئی تعارف کروں، یہ شاعر ہیں جناب۔ اور ایک بار میں پھر وہ شعر پڑھ دوں گا دوبارہ کہ شبہ ناصر نہیں کچھ میر کی استادی میں، آپ بے بہرہ ہیں جو معتقد میر نہیں۔ رئیس وارثی صاحب۔
آپ جو زور سے آپ کی آواز شاہد علی شامل کو زور سے بولو. دیکھیں مجھے ابھی پتہ چلا ہے کہ مجھے کچھ بولنا ہے تو دو باتیں ہوں گی. ایک تو میں سوچ سمجھ کے نہیں بولوں گا, دل سے بولوں گا, جو بولوں گا اس کو یقین کیجیے. ابھی نہیں بولا نہیں بھائی, زور سے بولے, آواز آئے گی تب جواب آئے گا, ایسے بولا نہیں آئے گا. وہ دل دل میں نہیں کریں, میں یہاں موجود ہوں, جو کہہ رہا ہے آپ زور سے کہ مجھے آواز آئے گی تب جواب آئے گا. سلسلہ یہ ہے کہ میں آپ کو ذرا آغاز میں بتا دوں, تھوڑی سی بولوں گا لیکن سلسلہ تکلم جو ہے وہ تھوڑا سا بے ربط رہے گا. آپ کو آواز میرا نہیں آ رہی. ابھی محترم جو فاضل مقرر تھے ہمارے, انہوں نے بھی اپنی گفتگو میں کہا کہ ہر کامیاب مرد کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے, لیکن ایک بات اور بھی ہے کہ ایک ناکام مرد کے پیچھے بہت ساری عورتوں کا ہاتھ ہوتا ہے. ابھی سارا کمال اس دلدار کا ہے جس نے اپنی نگاہ عشق شبنم پہ مرکوز کی اور اس استقامت کے ساتھ کہ زندگی کا ایک طویل عرصہ جو اکثر شاید ایک بیوی کے ساتھ نہیں گزارتے, وہ انہوں نے بڑی استقامت اور محبت کے ساتھ, کامیابی کے ساتھ گزارا, جو نہ صرف دوسرے شاعروں کے لیے بلکہ بہت سارے لوگوں کے لیے بھی مثال ہے. یہ کامیابی ہے زندگی میں بہت کم لوگوں کو ملتی ہے. یوسف بھائی کے متعلق میری جو ذاتی رائے ہے اس کا ایک رخ یہ ہے, جو سچائی ہے یقین کہ ان کے اندر جب سے میں نے ان سے ملاقات کی ہے, کئی دہائیوں پہ محیط ہے یہ سلسلہ, میں نے ان کے اندر ایک چیز چھو کے بھی نہیں گزری ان کی شخصیت سے, وہ ہے بناوٹ اور تسنن. جو کچھ ہے, جو من و ان ہے, وہ ان کا یکساں ہے, اور یہی چیز میرے نزدیک بہت ہی قیمتی ہے جو آج کل عصر حاضر میں نایاب ہے. جو کچھ کہا اس پہ اعتماد کیا, جو نظریہ پیش کیا اس پہ استقامت دکھائی, کہیں سے اس طرح کی بات نہیں کہی کہ اس میں کوئی بچنے کا راستہ اختیار کرنے کی کوشش کی گئی ہو, بلکہ اس پہ بڑی ہمت اور استقامت سے کھڑے ہوئے کہ میں نے یہ الفاظ استعمال کیا ہے, میں نے یہ نظریہ پیش کیا ہے. یہ بڑے سے بڑے لوگ جو ہے وہ اس چیز پہ استقامت نہیں کرتے, بلکہ ایک دور یہ گزرا کہ علامہ اقبال نے جب شکوہ لکھا تو ان سے جواب شکوہ بھی لکھوایا گیا. شکوہ کو آپ نے یہ میرا اپنا ذاتی نظریہ ہے, لیکن انہوں نے جو کچھ کہا اپنی سوچوں فکر کا جو ہے وہ احاطہ کیا, اس کی ترجمانی کی, اور خاص طور پہ آپ دیکھیں کہ ان کی شخصیت میں کوئی ایسا بناؤ نہیں ہے, ان کا کوئی ایسا دکھاوا نہیں ہے. انہوں نے کیا کیا ہے کہ آج کل کا جو دور ہے ہم دیکھ رہے ہیں جس میں پی آر شپ ہے, جس کے اندر مشارہ بازی ہے, گروہ بندی ہے, یہ میں نے اپنے تبصرے میں لکھا, انہوں نے اپنی پوری توجہ اپنے مطالعے پہ دی اور اپنی شاعری پہ. اگر آپ دیکھیں تو ایسے ایسے حساس پہلو ہیں جس کے اوپر راحت بھائی نے, یوسف بھائی نے قدم اٹھایا ہے کہ لوگوں کو یقیناً وہ غیر مانوس آواز رکھتی ہے, وہ عنوانات غیر مانوس رکھتے ہیں, وہ بعض جگہ وہ الفاظ غیر مانوس رکھتے ہیں جو عموماً شاعری میں استعمال نہیں ہوتے. دوسری ان کی کامیابی ہے کہ انہوں نے نظم کو اپنی شناخت بنائی ہے, جو اردو شاعری میں خاص طور پر نظم کہنا ایک آسان کام نہیں ہے, اس لیے کہ نظم کے لیے آپ کو بہت مہارت کی, مطالعے کی, اسلوب کی, اظہار رائے کی, اور اس عنوان کو آغاز سے درمیان اور اختتام تک ایک مربوط طریقے سے, ایک مؤثر طریقے سے اس مضمون کو سمیٹنا ہوتا ہے تاکہ سننے والے پر وہ اثر کرے. انہوں نے نظموں کا انتخاب کیا. میں آپ کو ایک ذکر سناؤں کہ ایک صاحب کو شاعری کا شوق تھا, انہوں نے ایک نظم لکھی اور اس نظم کا عنوان تھا میں کس لیے زندہ ہوں. نظم کا عنوان تھا میں کس لیے زندہ ہوں. انہوں نے اخبار کے ایک ایڈیٹر کو بائی میل اپنی نظم بھیجی, تو اخبار کے ایڈیٹر نے وہ نظم پڑھی اور کہنے کہ بیٹے تم صرف اس لیے زندہ ہو کہ تم نے بائی میل بھیجی. تو یہ اس مرحلے سے نہیں گزرے. آپ دیکھیں نا. دوسری بات دیکھیں, کتاب کی ایک شاعر کا حوالہ ہے, اس نے 25-30 سال جو محنت کی ہے, انہوں نے جو کچھ لفظ لکھے ہیں, انہوں نے جو لفظ پروئے ہیں,
जो अपने नज़रियात हैं, जो एहसासात हैं, जो महसूसात हैं, जो मुशाहदात हैं, उन सबको मंजूम किया, इसलिए कि पढ़ने वाले के दिल पर दस्तक दी। तो पढ़ने वाले के दिल पर दस्तक कब होगी? जब किताब आपके घर में होगी, किताब आपके हाथ में होगी। आप अपने वक्त के मुताबिक, अपने मूड के मुताबिक उस किताब को पढ़ के इंजॉय कर सकते हैं, उससे महसूस हो सकते हैं। मेरे कहने का मकसद ये किताबें मौजूद हैं, आप किताब ज़रूर लीजिएगा, कीमत बहुत ही मुनासिब है, लेकिन इसमें आपको इनकी 30 साल की जो मेहनत मुशक्क़त है उसका आपको अंदाज़ा होगा कि ये इन्होंने क्या कहा। किताब के ऊपर जिन जिन मुक़र्रिरीन ने इज़हार ख़याल किया है, कमाल कर किया है। ना सिर्फ उन्होंने मुख्तसर बल्कि मैंने देखा कि हर आदमी ने गहरी शख्सियत का मुताला किया है, पूरी अज़वाजी और ज़ाती ज़िंदगी का उस हवाले से ऐसा बात जारी की। तो जगह जगह उसमें वाइट आउट लगाया ताकि कोई गलती का इम्कान ना रहे, ताकि वो किसी एक ऐसे तबसरे से बच जाए जो उनके लिए बड़ा नुकसान हो। मुझे ख्वाजा के पास जो किताब पहुँची, उन्होंने देखा जगह जगह वाइट आउट लगा था, उन्होंने एक लाइन इस्तेमाल की, कहते क्या अच्छा होता अगर पूरी किताब पे सफेद कर देती, लेकिन क्या होता है एक लाइन। और दूसरा तबसरा एक लाइन का इसी किताब पर उन्होंने कहा, पढ़ने अल्लाह ताला तो शायद तुम्हें माफ़ कर दे, लेकिन पढ़ने वाले माफ़ नहीं करेंगे, क्योंकि पढ़ने वाले इतने जिम्मेदार होते हैं। देखिए बात ये होती है, लफ्ज़ आपने मुँह से बोला वो पराया हो गया, जो आपने लिख दिया वो सनद हो गई, उसमें तरदीद का इम्कान नहीं है। एक हद तक तो है, लेकिन आपका नज़रिया, आपकी सोच और फिक्र है तो वो तहरीर करती है जो आपने लिखी है, वो आपकी शख्सियत है पूरी, आप जो कुछ है वो आप, इसलिए दस्तावेज में शुमार होता है तहरीर का। और आज देखें दुनिया से में आज तक जो चीज़ भी आपने कही है, आप उसका निकाहनामा हो या दुनिया का कोई डॉक्यूमेंट्स हो, आप जायदाद खरीदें, उसकी दस्तावेज होती है। और ये शायर की पूरी ज़िंदगी की दस्तावेज होती है, उसकी शायरी की सनद होती है, उसका मतलब। आज यूसुफ भाई को मैं इस बात से कह रहा हूँ, ख़वातीन हज़रात, मंज़र आम पर ये किताब आई है, हम सब उनको मुबारकबाद देते हैं, और उनके लिए मैं सिर्फ 2 अशार बोलूँगा, और कहना मैं चाहूँगा भरपूर तालियों में उसका जश्न का समय पैदा करें और जनाब यूसुफ राज साहब को मुबारकबाद हम सब बहुत बहुत। दो अशार के यूसुफ भाई के लिए कि रस्में इजहार मोहब्बत को जिला देते हैं, रस्में इजहार मोहब्बत को जिला देते हैं, तोहफे जिनसे गिरा अहले वफा, तोहफे जिनसे गिरा अहले वफा देते हैं, देने वाले तो बहुत हद से सिवा देते हैं, हम तो दरवेश में जीने की दुआ देते हैं। शुक्रिया बहुत बहुत देशवासी साहब। नजर आगे तशरीफ रखते हैं। एक शेर मैं पढ़ना चाहूंगा गालिब का, आपकी इजाजत से। ये साकी बजलवा दुश्मन ईमानो आ गई, से दूर रहना, साकी बजलवा दुश्मन ईमानो आ गई, और मुतरिब बनगमा रहजने तमकीन होश है। आपको ये मुतरिब मतलब गाने वाला तरन्नुम में यूसुफ राज साहब का कलाम सुनाएंगे जनाब नज़र आजम साहिबा, और किताब की मुसन्निफा भी है। 2005 में इनकी पहली किताब आई, खाना दूसरी अब आ रही है ये जो अदबी बारात है, इसके दूल्हा यूसुफ भाई, जिनकी किताब आई है दिलदार नज़र की शबनम। इस एक नाम में पूरी एक दास्तान पिन्हा है और मोहब्बत की एक कहानी है इसमें, जो जाती सदी यानी 20वीं सदी के आखिरी अशरों में शुरू हुई, नमू पाई, जिला उसने पाई और तवाना हुई।
तो उसी के ऊपर ये समझ नहीं है उनका चेहरा है जिन्होंने खुद लिखा है ये समझ। और जो इस किताब की बुनियाद है वो भी इसमें मौजूद है, आपको वो भी नजर आएगी। यूसुफ भाई पे तो सभी लोग